अस्सलाम वालेकुम। यास्मीन ऑडियो नॉवेल्स में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। हर बार की तरह इस बार भी हम एक नॉवल के साथ आए हैं जिसका नाम है बहारों की सुबह फिशा में, जिसकी मुसन्निफा का नाम है अनीसा सईद। नॉवल को लाइक करना, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो चलते हैं अपने नॉवल की जानिब, बहारों की सुबह फिशा में। उफ खुदाया, यहाँ तो रंग नूर का सैलाब आया हुआ है, गोया शादी की कोई तकरीब हो। हाल में दाखिल होते ही इस्मा रोशनियां और झिलमिल कपड़ों चमकते आवेशों को देखकर तकरीबन चिल्ला उठी। एक में इस सफेद यूनिफॉर्म में वहाँ बैठी कितनी अहमक लगूंगी। खैर, अहमक तो तुम वैसे ही लगती हो, रक्षी ने हस्बे मामूल से जलाया। खुदा के वास्ते यहाँ न लड़ने बैठ जाना, और अगर तुम भी ऐसी ही मुज़हका है सूरत और हुलिया बनाकर नज़म पढ़ना चाहती हो तो हमें माफ़ कर दो, हम चलते हैं। इसी कॉलेज के हॉस्टल से किसी लड़की से उदार कपड़े जेवर पहनकर सुना लेना नज़म। फौजिया ने एक ही सांस में पूरी बात कर दी। नहीं खैर, अब ऐसी भी कोई बात नहीं है। इस्मा हजल हो गई। मेरा मतलब था कि शायद ये जिल्म सामीन की बसारत पर समाज से ज्यादा असर करती हो। अब चुप भी कर जाओ। हिना और सादिया एक साथ बोली। आगे जगह लेने की कोशिश करो। और फिर वो लोग जल्दी से दूसरी किताब में जाकर बैठ गईं। काश इंतसार साहब यहाँ भी आ जाएं जज बनकर। लैला ने बड़े खुशो हजू से दुआ मांगी ताकि इनको एक्सो स्केटर दावतनामा दे सके सालाना ड्रामा का। लोग तुम्हारी दुआ कबूल होती नजर आती है, वो इंतजार अली ही है ना? फौजिया ने आंखें स्केर कर देखते हुए कहा। हाँ वही है, हिना ने खुशी से जवाब दिया। अब मजा आएगा फंक्शन का। और इंतजार अली साहब उन्हें देखकर मुस्कुरा दिए। भाई कितना मुआवजा देते हैं तुम्हारे कॉलेज वाले इस मॉरल स्पोर्ट का तुम्हें? वो पूछ रहे थे और सब एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुरा दिए। और ये वाकया था ये साल का इंटर कॉलेजिएंट फंक्शंस के तहत 5वीं क्लास का 5वां मुशायरा था, जो वो सिर्फ इस बहाने से अटेंड करने आई थी कि वो इस्मा के मॉरल स्पोर्ट के लिए जा रही है। मगर वहां जाकर वो फुल्ले कपाड़ा मचाते कि सब तंग ही आ जाते, और अब के बार भी यही हुआ। आज तो उन्हें और भी चौंकने का मौका मिला था। मेरी मुशायरा के तौर पर ये कौन सा मजमुआ बिठाया है? उन्होंने स्टेज पर फौजिया ने इसके कान में सरगोशी की। वाकई वो कोई अजूबा ही लगते थे, क्योंकि वो इतने बूढ़े थे कि कानों से उन्हें कुछ सुनाई न दे रहा था। बार बार लड़कियों से शेर दोहराते और थे भी कोई गैर मारूफ से शायर। मुझे तो 20वीं सदी में इनका वजूद ही पुरस्रार लग रहा था। ऐसे लोग तो अब सारे कदीमा में बदल गए होंगे, इसने इनकी तरफ देखते हुए कहा। और एन इसी वक्त इसके आगे बैठे शख्स ने पीछे मुड़कर इसे घूरा। वो घबरा सी गई। अब मैं मिसरा अख्तरा के साथ रह लगाती हूँ। नई शायरा की आवाज उभरी। किसी के लगाना बई। वो सब गट्ठी चिल्लाई। और एहतियात से लगाना, कहीं मीर शायरा को कुछ हो न जाए। इसने मजीद लुकमा दिया। और फिर वही शोला बार आंखें से घूर रही थी। जो शख्स मेरे आगे बैठा है 100 साल पुराना सांप लगता है, अब इंसान के रूप में आ गया है, शायद क्योंकि आंखें बिल्कुल नहीं झपकता है। जैसे ही इस शख्स ने गर्दन मोड़ी, इसने पास बैठी रक्षी से कहा। तो फिर इसको तुम सपेरा कहो। मैंने सुना है कि सांप पकड़ने वाले सांप पकड़ने के लिए वैसे ही प्रैक्टिस करते हैं, आंखें ना झपकने वाली। वैसे भी 100 साल के पुराने सांप को क्या पड़ी कि आदमी बनकर सीधा मुशायरे में चला आए। रक्षी ने जवाब दिया। इस्मा की बारी आई तो इन सब ने वाह वाह करके हाल सर पर उठा लिया, और मुनतज़मीन इनको चुप करा करा के थक गए थे। शायद इसी शोर का नफसियाती असर था कि इस्मा ने पहला इनाम जीत लिया था। ये इसका इस साल चौथा पहला इनाम था। मुशायरे के बाद चाय पीते हुए मैथ्स की लेक्चरर जो इनके साथ आई थी को मजबूर करके इंतसार अली साहब का सालाना ड्रामा का दावतनामा दिलवा ही दिया। वसीयत, एक शायर और ड्रामा निगार के आप बतौर लिखात हमारे प्रोग्राम में शरीक हुएंगे। रक्षी अपने निज़ाम में बड़े बड़े अल्फाज बोलकर इनको अपनी तरफ से दावत दे रही थी। हमने इस दफा रोमियो एंड जूलियट स्टेज किया है, हमारे इंतजाम पर तबसरा जरूर कीजिएगा। लैला मजीद लुकमे दे रही थी और वो खुशी दिली से मुस्कुराते हुए दावतनामा कबूल कर रहे थे। ये हमारे हॉस्टल के स्पोर्टर्स हैं, इनके लेक्चरर ने कहा, जिनका नाम इन्हें खुद भी मालूम नहीं था, मगर मैथ्स में होने की वजह से इस्मा इनको एक्सो स्केटर कहती थी। जी जी, वो हंस पड़े। ऐसे स्पोर्टर अगर मुझे तालिब इल्म के जमाना में मिल जाते तो मैं हर मुशायरा जीता करता। और जब वो वापस जाने के लिए बाहर आ रही थी तो इसने देखा सिंह चार्मर सफेद रंग की क्रोला में बैठा था, और जो ही वो कॉलेज वैगन में सवार हुई, क्रोला भी स्टार्ट हो गई। फिर पल की पल में नजरों से ओझल हो गई।
वो लोग भी ये फाइनल में थी, हॉस्टल में रहती थी और 6 दरवेश के नाम से पहचानी जाती थी। फौजिया कॉलेज की ड्रामेटिक सोसाइटी की सदर थी और इस साल का ड्रामा इसे तैयार करना था। वो सब भी इसके साथ लगी हुई थी। इस्मा के मुशायरे खत्म हुए तो ड्रामा सर पर आन खड़ा हुआ। उन्होंने रोमियो एंड जूलियट का इंतखाब किया था और खूब मेहनत कर रखी थी। साथिया को रोमियो और हिना को जूलियट बनाने का फैसला किया गया, मगर हिना किसी तरह मान ही नहीं रही थी। प्लीज हिना, आखिर क्या मुसीबत है? फौजिया तंग आ गई। देखो प्लीज, थोड़े दिन रह गए हैं और मुझे अब तक कोई ढंग का बंदा नहीं मिला, और अगर मैंने तुम्हें ये एहसास दे दिया है तो इसमें इतना करने की क्या जरूरत है? नहीं, मुझ में इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, मुझसे नहीं होगा, कोशिश तो करो। क्या मेरी मदद नहीं करोगी? फौजिया आखिर हिना को कायल करने में कामयाब हो ही गई थी और फिर सबके बैकअप की वजह से वो रिहर्सल्स में गनीमत करने लगी। 15 दिन के कलील अरसा में उन्होंने तैयारी की और 16वें दिन वो अपनी शाहकार को स्टेज पर ले आई। इंतसार अली साहब हस्बे वादा से 2 नकादों के साथ मौजूद थे। इनकी दुआएं रंग लाई और ड्रामा बेहद कामयाब रहा। इंतसार साहब भी तारीफ कर रहे थे। भाई वो जूलियट किधर है? इसने तो कमाल कर दिया। इन सब के मारे खुशी के दांत अंदर ही नहीं जा रहे थे। हिना की तोक्कों के अनखिलाफ इसको एक्टिंग पर पहला इनाम मिल गया। याहू! वो सब नारे मार रही थी। इसका अपना दिल भी पहली कामयाबी पर मारे खुशी के कांप रहा था। जिंदगी में कभी किसी और सरगर्मी में हिस्सा नहीं लिया था और अब पहली ही दफा कामयाब हो गई थी। ड्रामे के बाद वो 2 दिन थकन उतारने में गुजरे। तीसरे दिन वैसे ही इतवार था। लैला, सादिया और रक्षी तो लाहौर में मुकीम अपने रिश्तेदारों की तरफ चली गई और वो बड़ी बोर होती रही। वो सब मजेदार खाना खा रही होंगी। फौजिया ने बेदिली से मूंग की दाल खाते हुए कहा, और क्या कभी चाची मुझे भी लेने आ जाते? हिना ने चेहरा उदास बना लिया। ओफो, तुम लोग तो बहुत बेवकूफ हो। इस्मा तंग आ गई। 3 दिन से मैं सुन रही हूँ बोर हो गए, खाना अच्छा नहीं। ये वो इंसान अगर बोर हो रहा होता है तो इसे चाहिए कि वो अपने लिए तफरी ढूंढे, और इन्हें तो ये म्यूजिक ही सुन लो तुम लोग। वो पास पड़े के सेट प्लेयर का बटन दबाने ही लगी थी कि हिना जी, खुदा के वास्ते बेहंगम गाने मत लगा देना जिनका ना कोई सुर होता है और ना कोई स्वाद। इसको इस्मा के पॉप सिंगर से बड़ी सख्त चिढ़ थी। ठीक है, ये भी नहीं सुनना तो जाओ जाकर शादमान से कोकी ले आओ। कम से कम ठंडी आहें भर भर के दर्जा हरारत तो कम करो। इस्मा ने एक और तजवीज पेश की। गुड आइडिया, चलो शादमान चले कोक पीने। फौजिया खुश होकर बोली, मगर तुम हमें मशवरे दे रही हो, खुद नहीं चलना क्या? नहीं, मेरा कल मैथ्स का टेस्ट और मैं फेल होकर एक्सो सेक्टर की होनहार नजरों का सामना नहीं करना चाहती कम अज कम। इस्मा ने रसान से जवाब दिया और फिर वो दोनों ही वार्डन से इजाजत लेने का शादमान चल दी। एमएफ से पियेंगे कोक, नहीं कुछ और, हिना ने चलते हुए कहा। ठीक है, ये फैसला वहाँ ही जाकर करना। फौजिया ने पर्स बगल में दबाए और चंद ही मिनटों में वो लोग एमएफ तक पहुँच गयी। दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो बाहर की तेज रोशनी के बाद एकदम अंधेरा सा लग गया। 2 लिमोनेंट, फौजिया ने अंदर खड़े लड़के से कहा जो बेवक्त वक्त वेटर और मैनेजर का काम करता था। जी बेहतर। वो काउंटर छोड़कर वेटर बन गया। 5 मिनट बाद ही लेमोनेट ले आया। ये लेमोनेट है। फौजिया पहले गुण के बाद ही बोली, ना मीठा, ना नमकीन, ना खट्टा और ना ही फीका। ये क्या चीज है? मेरा ख्याल है ये लीमो इन्होंने बतौर तस्दीक ग्लास के साथ लटकाए हुए हैं कि ये वाकई लेमोनेट है, और कम में देखो 5 रुपए फी ग्लास। इसके तो 2 रुपए भी नहीं देने चाहिए। हिना भी खुशी हुई और वो भी जोश में आ गई। इसको कहते हैं गुनाह बेइज्जत। फौजिया मजीद बोली, अब बेशक इसका एक पैसा भी ना दे। वेटर कम मैनेजर गिड़गिड़ाया। क्यों, हम आपके रिश्तेदार हैं, हम आपको पैसे जरूर देंगे, मगर आइंदा यहाँ आने और कम से कम लेमनेट पीने की गलती कभी नहीं करेंगे। हिना ने 10 रुपए मेज पर रखते हुए कहा और उठ खड़ी हुई, और जाने किसकी नजर मोतियों के बने हुए पर्दे की पीछे वाली मेज पर पड़ी। 2 लड़के इन्हें देखकर मुस्कुरा रहे थे, जबकि वो ये समझकर इस वेटर की शामल ला रही थी कि इनके अलावा और कोई यहाँ मौजूद नहीं है। इसने एक ही दम अपना बोलना बुरा लगा। चलो फौजिया, अब निकले यहाँ से। इसने हल्की सी आवाज में फौजिया से कहा। बाहर निकलते निकलते दोबारा इसकी नजर इन पर पड़ी। वह दोनों एक दूसरे के कान में कुछ सरगोशियां कर रहे थे। तब अचानक से ख्याल आया कि इनमें से एक को इसने पहले भी कहीं देखा है, मगर कहाँ याद नहीं आ रहा था। क्या बात है? फौजिया ने चलते चलते पूछा। अब इतनी खामोशी क्यों छा गई है तुम पर? तुम्हें इतना बुरी तरह नहीं बोलना चाहिए था। वो हिना आहिस्तिकी से बोली। क्यों? फौजिया भड़क उठी। तुम्हारा क्या ख्याल है, इस अजीब और गरीब महलूल को पीकर भी हम खामोश रहते? मगर वहाँ सिर्फ हम ही नहीं थे। वो फौजिया की तरफ देखते हुए बोली। कौन था वहाँ? सिर्फ वो 2 लड़के थे, तो हमें इनकी क्या परवाह थी? 10 रुपए हमारे जाया जा रहे थे, इनके नहीं। फौजिया ने हाथ हिलाकर कहा। तुम्हें पता था कि वो लड़के वहाँ मौजूद हैं? मेरी तो नजर ही इन पर बाद में पड़ी, वरना मैं बोलती भी नहीं। और
چپ کر کے وہ بہلول پی لیتی۔ فوزیہ نے اس کی بات کاٹی۔ پلیز ہینا، تمہارے یہ کوڈ آف کنڈکٹ اصول ہر جگہ نہیں چلتے۔ بعض جگہوں پر انسان کو بولنا پڑتا ہے بغیر کسی لحاظ کے۔ گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو لیلا اور رکشی منتظر ملی۔ لیلا نے دیکھتے ہی چیخ پڑی، کہاں مر گئی تھی تم لوگ؟ میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ 1 گھنٹہ ہو گیا ہے اور وہ اسما صاحبہ دروازہ بند کیے بیٹھی ہے۔ اس کی شکل تو کل ٹیسٹ کے بعد ہی دیکھنے کو ملے گی۔ شکر ہے تم لوگ ادھر ہی ہو۔ میں یہ سوچ کر ہول ہو رہی تھی کہ تم سب ویکینڈ پر چلی گئی ہوگی تو میرا کیا بنے گا؟ رکشی نے کہا۔ وہ باتیں کرتے ہوئے کمرے میں گھس گئیں۔ لیلا اور رکشی ان کو ویکینڈ کی مصروفیات بتا رہی تھی مگر اس کا ذہن الجھا ہوا تھا۔ بھلا وہ شخص، وہ ذہن پر زور ڈالتے ہوئے سوچتی رہی۔ اچانک وہ شعلہ بار آنکھیں اس کے ذہن میں چمکی اور پھر رکشی کی آواز گونجی، اور پھر تم اس کو سینٹ چارمر کہو۔ اوہو، یہ تو وہی سپیرا تھا۔ لو بھلا، اگر اس نے مجھے پہچان لیا ہوا تو کیا کہتا ہوگا؟ کتنی روڈ اور خردمار لڑکی ہے۔ اس کا دل پر بوجھ سا پڑ گیا۔ ایک تو میری یہ اخلاقیات واقعی یہ سب جا ہی تنگ ہے۔ کیا ہوا جو ہم نے وہ سب کہا؟ وہ کیا سوچے گا؟ سوچتا رہے جو سوچے گا۔ اپنے خیالات کو اس نے خود ہی لتاڑا مگر رات تک اس کے ذہن اس میں الجھا رہا۔ رات کے کھانے پر ڈاک تقسیم ہوئی تو اس کا ابا کا ہاتھ ملا۔ کیا لکھا ہے تمہارے ابا نے؟ کیا حال ہے ان کی گایوں کا؟ رشی نے ساتھ پڑھتے دیکھ کر کہا۔ ابا نے ایک اور گائے خرید لی ہے۔ وہ اگلے ویکینڈ پر نہیں آئیں گے مجھ سے ملنے کیونکہ نئی گائے کو پاک پتن شریف سلام کروانے لے جانا ہے۔ اس نے ہاتھ بند کرتے ہوئے کہا۔ کیا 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 گائے کو سلام کرنے لے جانا ہے؟ یہ کیا بات ہوئی؟ رکشی نے چیخ کر پوچھا۔ ہاں، وہ جب بھی کوئی نئی گائے خریدتے ہیں اس کو پاک پتن شریف لے جاتے ہیں سلام کروانے۔ وہ کہتے ہیں اس طرح گائے کو نظر نہیں لگتی اور وہ دودھ بھی چوکھا دیتی ہے، اس نے وضاحت کی۔ وہی بڑے نامعقول خیالات ہیں۔ رکشی نے ناک سکیڑی۔ کس کے خیالات نامعقول ہیں؟ ہمیشہ سے ایسا ہوتا چلا آ رہا ہے۔ کوئی وجہ تسلی ہوتی ہوگی تو پھر ہی وہ لے جاتے ہوں گے سلام کروانے۔ وہ برا مان کر بولی۔ بھئی چھوڑو، کوئی اور بات کرو۔ فوزیہ جو بہت دیر سے سن رہی تھی درمیان میں ٹپکی۔ ہمیں کیا کرنا ہے بحث کر کے؟ اور یوں بات ٹل گئی۔ اسے اپنی سہیلیوں کی یہی روشن خیالی کھلتی تھی۔ وہ سیدھی سادی لڑکی ساہیوال سے اٹھ کر لاہور پڑھنے آئی تھی۔ بچپن نے اسے صرف باپ اور دادی کو دیکھا تھا۔ ماں اس کی پیدائش کے 2 گھنٹے بعد ہی چل بسی تھی۔ اس نے ان کی شکل تک نہ دیکھی تھی۔ اس کی ساری تربیت دادی نے کی تھی اور اسے سختی سے نماز قرآن کا پابند بنایا۔ اخلاقیات اور شرم و حیا کے ڈھیروں درس دیے تھے۔ ابا اس کے اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے۔ ان کا بہت بڑا باڑہ تھا جہاں وہ گائے پالتے تھے۔ اصلی ساہیوال کی گائیں اور آمدنی بھی کھلی تھی۔ وہ خالص دودھ مکھن سے پروان چڑھی تھی۔ جب ہی کافی صحت مند تھی۔ ابا کی اپنی تعلیم واجبی تھی مگر انہیں پڑھانے کا بے حد شوق تھا۔ اچھے سے اچھے اسکول میں داخل کرایا اور پھر میٹرک کے بعد لاہور کے اس بڑے کالج میں داخلہ لے کر دیا۔ اس کی ایک اسکول ٹیچر کا ذوق بہت اچھا تھا اور ان سے قریبی تعلقات کی وجہ سے اس کا اپنا ذوق بھی بہت اچھا تھا اور اچھے ذوق کی وجہ سے رکشی، فوزیہ، اسما، لیلا اور سعدیہ سے اس کی دوستی ہو گئی تھی۔ ایف اے میں اس نے انگلش لٹریچر، سائیکالوجی اور فلسفی پڑھی اور آہستہ آہستہ اس پر سے ساہیوال کا وہ چولہا اتر گیا جس میں وہ بڑی چمپو اور پردہ دار قسم کی بی بی بنی رہتی تھی مگر وہ اخلاقیات اور حیا جو بی بی جان نے اس کو سکھائی تھی باقی تھی اور یہی وہ باقی سب لڑکیوں سے مختلف تھی۔ اس کے زیر اثر وہ ساری رات آج کل وہ سنجیدگی سے پڑھائی میں مصروف تھی۔ سوچتی رہی کہ وہ سپیرا کیا سوچتا ہوگا۔ ان کا فائنل جولائی میں ہونا تھا۔ اب سارا کورس جٹ ختم کرایا جا رہا تھا کیونکہ چھٹیوں میں بہت تھوڑے دن باقی تھے۔ چلو کہیں گھومنے چلیں، سعدیہ ایک روز مسلسل پڑھائی سے تنگ آ کر بولی۔ میرا تو دل گھبرانے لگا ہے اور سب تو گویا اشارے کی منتظر تھے فوراً تیار ہوگی۔ میں نہیں جا سکتی، کل سائیکالوجی کا ٹیسٹ ہے اور میں فی الحال فیل نہیں ہونا چاہتی، اس نے معذوری ظاہر کر دی۔ ان کے جانے کے بعد ہی چاچی سے ملنے آ گئی، اس لیے ہی میں نہیں گئی شاید، اس نے سوچا۔ چاچی اس کے چچا تھے، وہ انہیں چاچی کہتی تھی۔ وہ لاہور میں کسی دفتر میں ملازم تھے۔ جب وہ ہاسٹل آئی تھی تو انہوں نے بہت اصرار کیا تھا اسے اپنے ساتھ رکھنے پر مگر اس کا دل نہ مانا۔ ایک تو ان کا گھر کالج سے بہت دور تھا اور دوسرا اس کو معلوم تھا کہ چچی اس کے رہنے سے خوش نہیں ہوں گی۔ چاچی دل کے بہت اچھے تھے، اس کے انکار پر بھی وہ اس سے ناراض نہیں ہوئے بلکہ اکثر اس سے ملنے آتے رہتے تھے۔ چاچی اس سے پڑھائی وغیرہ کے متعلق پوچھتے رہے۔ وہ اس کے لیے رس ملائی لائی تھے۔ ان کے جانے کے بعد جب وہ مٹی کا برتن اٹھائے اندر آئی تو وہ لوگ گھوم پھر کر واپس آ چکی تھی۔ کتنا پڑھ لیا تم نے؟ اسما نے اس کے ساتھ برتن لے لیے۔ اوئے رس ملائی بھئی، تمہارا ساہیوال
अभी घुमा नहीं, ये चाची लाए हैं। कोई भी लाया हो, फौजिया ने फौरन ही प्लेट में डालकर खाना शुरू कर दिया। बड़ी मजेदार है, लगता है साहिवाल की किसी गाय का दूध है। वो अब इस मजाक की आदी हो चुकी थी, हंस पड़ी। मेरे साथ जरा मॉल चलती हो? लैला ने दरवाजा खोलकर अंदर झांका। क्यों? इसने नजरें किताब पर जमाए हुए ही पूछा। भाई देखो, ना मौसम अच्छा हो रहा है और फिर आलू मेथी पका है। आज जो खाने का वाकई मूड नहीं। वहाँ से बर्गर खाएंगे, रक्षी ने वजह बताई। और कौन कौन जा रहा है? इसने उठते हुए पूछा। कोई भी नहीं, सब बोर है, किसी का मूड नहीं बन रहा। प्लीज तुम चलो, मुझे कुछ कार्ड्स भी लेने हैं, फौजिया ने उससे कहा। अब इनकार मत करना, रक्षी ने लजाजत से कहा। चल रही हूँ बाबा, तुम वार्डन से तो पूछ आओ, इसने बाल में ब्रश करते हुए कहा। और जब तक रक्षी वापस आई वो बाल बनाकर पर्स लेकर खड़ी थी। रक्षे पर चले जाते हैं, जल्दी पहुंच जाएंगे, वापस वैगन पर आ जाएंगे, रक्षी ने तजवीज पेश की। ठीक है, इसने मुख्तसर जवाब दिया। रक्षे पर वो सीधी फेरोसंस पहुंची। तुम किताबें देखो, मैं कार्ड्स ले आऊं, रक्षी ये कहकर कार्ड्स वाले के कॉर्नर की तरफ चली गई और वो उर्दू सेक्शन की तरफ मुड़ गई। मुख्तलिफ किताबें देखते हुए जाने से इसकी नजर मुस्तनसर हुसैन तारड़ की किताब पर पड़ी। काफी अर्सा पहले एक रसाले में इसने इसका एक बाब पढ़ा था और इसी वक्त से ये खरीदने का इसे बेहद शौक था। अब वो किताब भी सूरत में आई थी। इसने किताब उठाने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि एक और मजबूत हाथ वो किताब उठा ले गया। ये मैं खरीद रही थी, अचानक किसके मुंह से ये अल्फाज निकले। मगर ये मैं ले चुका हूँ, मेरा मतलब है उठा चुका हूँ। गंभीरी सी आवाज इसकी समाज से टकराई और जो ही इसकी नजर अपने मुखातब पर पड़ी, एक करंट सा इसके जिस्म में दौड़ गया। सपेरा अपनी पुरस्रार आंखों समेत इसके सामने खड़ा था। वो घबराई हुई रक्षी की तरफ चल दी। वो बिल हाथ में पकड़े इधर ही आ रही थी। कुछ मिला? कोई नई चीज आई? इसने करीब आकर पूछा। हाँ आई थी, ताट की हाना बदोशी, मगर ली नहीं। क्यों? क्या पैसे नहीं थे? पैसे मुझसे ले लो, रक्षी ने पर्स खोला। नहीं, एक ही कापी थी, मेरे लेते ही लेते बिक गई। इसकी आवाज में हफ्की आ गई। कितना शौक था पढ़ने का, इतनी जल्दी खत्म हो जानी है। अच्छी किताबें अब जाने कब दोबारा छपे। चलो कोशिश कर लेंगे, कहीं और से मिल जाए शायद, रक्षी ने तसल्ली दी। बिल देकर वो बाहर निकल आई। फेरोसंस के पास बर्गर बनाने वाले का ठेला सा था। 2 बर्गर लेकर वो 8 सेंस वाले स्टॉप की तरफ चल दी। रक्षी इससे जरा आगे थी कि अचानक जनीकू से वो निकला और किताब इसके हाथ में थमा दी। लीजिए मोहतरमा, आपका शौक अधूरा न रह जाए। वो कुछ कहे सुने बगैर गड़ाप से कारपेट की दुकान में घुस गया। एक लम्हे के लिए वो किताब हाथ में पकड़े कुमसुम खड़ी की खड़ी रह गई। फिर फौरन ही उसने किताब अपने हैंडबैग में ठोस ली, क्योंकि ट्रांसपेरेंट लिफाफे में इसका टाइटल साफ नजर आ रहा था। रक्षी थोड़ा दूर जाकर मुड़ी। क्या बात है, वहीं खड़ी रह गई? जल्दी करो, वैगन ना निकल जाए, फिर मिलनी मुश्किल हो जाएगी। और वो गुमसुम सहन के साथ तेज तेज चलने लगी। हॉस्टल आकर भी वो परेशान ही रही। कितना फजूल आदमी था, अगर पहले ही मुझे ले लेने देता तो इसका क्या जाता। फजूल बदतमीजी। अगर मुझे बड़ी सड़क पर नकू बनने का ख्याल ना होता तो मैं दुकान तक इसके साथ ही चली जाती और इसके मुंह पर दे मारती किताब। वो देर तक सोचती रही। आखिर उसने मुझे समझा क्या था? मैं इसका क्या करूं? इसने किताब बैग से निकाली। अगर रक्षी ने देख ली तो जरूर पूछे कि कहाँ से आई किताब। इसने अपने ट्रंक में कपड़ों के नीचे छुपा दी। इसका अता पता मालूम होता तो मैं ये किताब जरूर इसके मुंह पर जाके दे मारती। वो इससे दिल में कोसती रही। क्या बात है, बड़ी अपसेट लग रही हो? दूसरे दिन इसका मूड ठीक ना हुआ तो इस्मानी से गौर से देखते हुए पूछा। इसे हना बदोश का गप लगा है शायद, रक्षी ने कुर्सी पर आगे पीछे झूलते हुए कहा। मुझे ये फिक्र है कि अब्बा का कोई खत क्यों नहीं आया अभी तक, और ना ही वो खुद आए हैं मिलने। कोई गाय शाय बीमार हो गई होगी, रक्षी ने इसे शरारत से देखते हुए कहा। मैं परेशान हूँ, तुम्हें मजाक सूझा हुआ है, इसने बेजारी से कहा। दरअसल इसके चचा डंगर डॉक्टर हैं। ये इसलिए खुश हो रही है कि खुदा न खास्ता कोई गाय बीमार हो गई तो इसका चचा कारोबार हो जमा लेगा। लैला ने जवाबी हमला किया। इत्थे मेरा मंगा सी, ओ कौन लै गया? 5 रुपए था। इधर मेरा मग था, कौन ले गया 5 रुपए का? नुकसान हो गया। फौजिया गुमशुदा चीजों से मुतल्लक अपना महसूस गाना गाते हुए अंदर दाखिल हुई। भाई मेरा मगा किसने देखा है? इसने इधर उधर देखते हुए कहा। इसे हमने नौदरात में शुमार कर लिया है और कल ही साथ ही अपने म्यूजियम वाले चचा के हवाले कर देगी। इस्मा ने इतला दी। दहाई है दहाई, 5 रुपए का मग, हाय मेरा प्यारा मग, फौजिया ने शोर मचाते हुए कहा। दरअसल किस्सा ये है कि सुबह रक्षंदा बीबी ने हाथ धोए तो शायद साबुन उंगलियों पर लगा रह गया। बस ये इसी की कारस्तानी है कि मग शरीफ फिसलता हुआ नीचे जा गिरा। लैला ने इसे सच बात बताई। तो मैं अब क्या करूं, किस में चाय पीऊं? फौजिया ने जी हाँ, जाओ कोना दी बार ब्रांड से मग ले आओ। हिना का मूड तकरीबन ठीक हो चुका था। उसने मशवरा दिया।
दिमाग सही है तुम्हारा? इसके तुम्हें पहले ही 5 रुपए देने हैं, फिलहाल इसका सामना नहीं कर सकती तो फिर ऐसा करो कि चाय पीना ही छोड़ दो, और तो कुछ हो नहीं सकता। इस्मा ने गोया किस्सा तमाम किया और फौजिया इनको कोसती बाहर चली गई। छुट्टी में 5 दिन बाकी रह गए थे। कल मैं आप लोगों का फाइनल टेस्ट लूंगी, मैडम ने ऐलान कर दिया। कल नहीं मैडम, प्लीज आखिरी दिन, आखिर तैयारी में कुछ दिन तो लग जाते हैं, वो सच्ची ही। ये इंग्लिश लिटरेचर की क्लास थी और फिर सारी क्लास के एहतजाज पर इनका टेस्ट आखिरी दिन तक मुलतवी हो गया। और फिर रक्षी दोनों इंग्लिश लिटरेचर में थी और 2 दिन मुसलसल पढ़ कर थक गई। मेरी अजीज बहनों, मेरी अपील सुनो, लैला ने दर्द भरी आवाज में फरियाद की। देखो, आज से 2 हफ्ते पहले मैं पॉपिन पर एक कैसेट रिकॉर्ड करने देने की गलती कर बैठी हूँ। 3 दिन रह गए हैं घर जाने में, तो प्लीज तुम में से एक अदद बंदा मेरे साथ चलो, दुखी लैला की मदद करो। सॉरी, मेरे सर में दर्द है। फौजिया तो इसी वक्त लेट गई। और मैं और सादिया जा रहे हैं अनारकली फुटपाथ से किताबें खरीदने, तुम्हें पहले कहना चाहिए था, इस्मा ने भी जवाब दे दिया। तुम दोनों, इसने अपनी मसलूम निगाहें हिना और रक्षी पर मस्कूर की। ना बाबा ना, रक्षी ने फौरन हाथ हिलाए। मुझे तो माफ करो, अगर मैं चली गई तो ये सब यहीं रह जाएंगी। इसने किताबों की तरफ इशारा किया। और फिर मैं यकीनन फेल होकर ही रह जाऊंगी। इसने अपने टीचर का हवाला दिया। इसको बेशक ले जाओ, इसने सब कुछ घूंट कर पी लिया है वो दिन में, रक्षी ने हिना की तरफ देखते हुए कहा। मैं कैसे जा सकती हूँ, अभी मैंने पूरा पॉप पढ़ना है और फिर मिल्टन की जान को रोना है। वो मुनमनाई। और 2 दिन मजीद है मिल्टन और पॉप के लिए। चलो उठो, मैं कोई बहाना नहीं सुनूंगी। ऐसे दोस्त पर जो वक्त पर काम ना आए, तौबा है। फिर इसने इसका बाजू पकड़ कर उठाते हुए कहा और इसके 1000 मना करने के बावजूद इसका नाम भी कागज पर लिख कर वार्डन से इजाजत लेने चलेंगी। इसने विचारगी से रक्षी की तरफ देखा। चलो अब बाल बना लो, कपड़े तुम्हारे ठीक है, रक्षी ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर किताब पर झुक गई। चलो जल्दी करो, लैला वापस आकर अपने बैग में पैसे डालते हुए बोली। लो ये तुम ही रख लो, इसने कुछ पैसे इसको पकड़ाते हुए कहा। मेरा मूड हुआ तो कोई कैसेट खरीद लूंगी, किराया तुम्हारे जिम्मे, अब मैं कोई अपनी मर्जी से थोड़ा जा रही हूँ, तुम जबरदस्ती मुझे ले जा रही हो। लैला को घूरते हुए देखकर वो वजाहत करते हुए बोली, मौसम का हाल देखा है? वो सीढ़ियों उतर कर नीचे आई तो हिना ने कहा, क्या है, ठंडी हवा चल रही है और थोड़े बादल है, चलो रिक्शा पे चले जाते हैं, जल्दी पहुंच जाएंगे। लैला पर जाने की धुन सवार थी। बाहर निकलते ही इनको रिक्शा मिल गया। जल्दी करना, बूंदाबारी शुरू हो गई है, इसने रिक्शे से उतरते ही कहा। किराया तो दे लो, लैला ने पैसे रिक्शा वाले को पकड़ाते हुए कहा। वो पॉपिन की तरफ चलने लगी। जब वो कैसेट दी थी रिकॉर्डिंग के लिए, लैला ने दुकान में खड़े लड़के की तरफ रसीद बढ़ाई। जी रिकॉर्ड हो गई है, इसने रसीद देखते हुए कहा और कैसेट निकाल दी। तुमने क्या लेना था, लैला ने इसे देखते हुए पूछा। वो आफ्ता परवीन की गजलों का नया कैसेट आया, इसने लड़के से पूछा। जी नया तो नहीं, मगर पुराने ही गानों का नया आया हुआ है, इसने कैसेट की तरफ बढ़ाते हुए कहा। गजलें होंगी? जी गजलें ही हैं, वो मुस्कुराया। रंग बातें करे और बातों से खुशबू आए। आफ्ता परवीन की खूबसूरत आवाज गूंजी और फिर जैसे ही वो मुड़ी, ऐसे महसूस हुआ सामने खड़ा शख्स इसे बड़े गौर से देख रहा है। इसने नजर उठाकर देखा तो कानों की लुएं एकदम सुर्ख हो गई। लैला कैसेट पैक करवाने पैसे दे रही थी। लैला जल्दी करो ना, इसने बेसब्री से कहा। अच्छा बाबा सब्र करो, चलते हैं। लैला ने बकिया पैसे दे कर वापस पर्स में रख कर जो ही दरवाजा खोला, एकदम पीछे सी हो गई। हाय बारिश, बारिश बहुत तेज हो रही है, लैला ने आंखें फाड़ कर कहा। ओफो, क्या मुसीबत है, बारिश हो रही है तो क्या बाहर नहीं निकलना? इसे बारिश से ज्यादा स्नेक चार्मर की वहाँ मौजूदगी खुल रही थी। बाहर कहाँ जाए, लैला ने सवालिया नजरों से उसे देखा। इसने जवाब देने के लिए मुंह खोला, मगर फिर कोई जवाब दिए बगैर दरवाजा खोलकर बाहर आ गई। कोई रिक्शा ले लेते हैं, इसने बाहर निकलते ही कहा। जरूर मिलेगा रिक्शा, इतनी बारिश ने, लैला बुड़बुड़ा रही थी। तो फिर किसने कहा था ओ ऐसे मौसम में? उसे लैला के बुड़बुड़ाने पर गुस्सा आ गया था। कितनी देर खड़ा रहने के बावजूद भी कोई रिक्शा इधर ना मिला और वैगन की तरफ जाते हुए बुरी तरह भीग जाना यकीनी था। खवातीन, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? वो मूंछों तले मुस्कुराता हुआ पूछ रहा था। जी हाँ, अगर आप फुटपाथ एक रिक्शा की पार्टी खड़ी करके इसमें एक ड्राइवर बिठा दें तो हम ममनून होंगे। लैला यहाँ भी बकवास करने से बाज न आई। जी इतना लंबा प्रोसेस तो फिलहाल मेरे बस में नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो मैं अपनी गाड़ी में आपको आपकी मंजिल तक पहुँचा सकता हूँ। इसका लहजा बेहद मुहज़्ज़ब था। जी नहीं, अभी कोई रिक्शा मिल जाएगा तो हम खुद ही चले जाएंगे, आपके, इसने जवाब दिया। खुदा ने फरिश्ता भेजा है हमारी मदद के लिए। देख रही हो सारी मार्केट में सवाए उक्का दुक्का लोगों के कोई दुकानदार ही नजर आ रहे हैं और ऊपर से ये बारिश। वाह मुहा, इनकार मत करो, लैला इसको
कोरने लगी। दिमाग सही है तुम्हारा? हम भाई स्कैंडल बनवाने का इरादा है। इसके लहजे में गुस्सा था। और जो 10 बजे तक हॉस्टल ना पहुंची तो इस वक्त हुआ स्कैंडल बनेगा वो। लैला की आवाज कितनी ऊंची हो गई थी ना। बाबा मैं तो बैठ रही हूँ। अच्छा खासा शरीफ आदमी लग रहा है। देखें जनाब, आप हमें शादमान तक पहुंचा दें। लैला इसकी तरफ देखते हुए कहा, जो जरा दूर हटकर एक सुकून के साथ लगा खड़ा बज़ाहिर इधर उधर देख रहा था। जी जरूर, तशरीफ लाइए, वो करोला का पिछला दरवाजा खोलते हुए बोला। और लैला हस्बे मामूल बगैर सोचे समझे बैठ गई। आ जाओ, तुम भी क्या सोच रही हो? लैला ने इसे भी बुलाया। वो हिचका रही थी मगर तेज बारिश की बौछार ने इसे बैठने पर मजबूर कर दिया। जी तो शादमान में कहाँ है आपका घर? वो गाड़ी स्टार्ट करते हुए बोला। शादमान की जेल? मेरा मतलब है हॉस्टल जेल ही होता है ना। लैला का कॉलेज का बताते हुए ये बोली तो वो जोर से हंस दिया। वो देखो, नेशनल हॉर्स एंड कैटल शो का इश्तिहार। तुम्हारे अब्बा तो जरूर आएंगे ना। लैला ने एक खंबे की तरफ इशारा करते हुए इससे कहा। इसने कोई जवाब न दिया। क्या इनके अब्बा ऑर्गेनाइजर में से हैं? वो पूछ ही रहा था। जी नहीं, वो अपनी बेहतरीन गाय लेकर आएंगे। इनका एक बहुत बड़ा बाड़ा है साहिवाल में। एक से एक आला नस्ल की गाय इनके पास मौजूद है। पिछले साल भी इनको बेहतरीन गाय पर इनाम मिला था। क्या आपके वो गाय आएगी जो पाक पतन शरीफ गई थी सलाम करने? लैला ने इसकी तरफ देखते हुए पूछा। इसने जवाब में इसको सिर्फ गुस्से से घूरने पर इक्तफा किया। उफ़ो, घूरो मत, लैला ने सहम कर आहिस्ता से कहा। अल्लाह मियाँ की गाय पाली है कभी आपके अब्बा ने? वो मुड़ काटते हुए पूछ रहा था। लैला खिलखिलाकर हंसती। इसका तैश से बुरा हाल था। आपकी चॉइस बहुत अच्छी है। इसकी तरफ से जवाब न पाकर वो दोबारा लैला से मुखातिब हुआ। आपकी रिकॉर्ड कराई हुई कैसेट मैंने भी देखी थी। बहुत अच्छे गाने थे इसमें। खास तौर से वो गाना क्या था? जी शुक्रिया, लैला खुश होकर बोली। जी बस ये जरा ही आगे पिछला गेट। वो इसको रास्ता बताते हुए बोली। गाड़ी एक धचके से रुक सी गई थी। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, हम आपके हमेशा शुक्रगुजार रहेंगे। लैला ने गाड़ी से उतरकर रस्मी अहलाक झाड़ा और इसके पीछे चल दी, जो बगैर कुछ कहे तेजी से हॉस्टल की तरफ जा रही थी। अहलाकियात का तुम्हें बड़ा ख्याल रहता है। फिर आज क्या हुआ? वो तकरीबन भाग रही थी कि लैला ने कहा। वो कोई जवाब दिए बगैर हॉस्टल में दाखिल हो गई। शुक्र है कि तुम लोग आ गए। हम बस परेशान होने ही लगी थी। फौजिया इनको देख कर बोली। शुक्र ही करो कि पहुंच गए। कैसे पहुंचते ये हमारा ही दिल जानता है। लैला मुस्कुरा कर बोली। वो आंख के इशारे से हिना का गुस्सा दिखा रही थी। आपके अब्बा ने अल्लाह मियाँ की गाय पाली है कभी? लैला ने कपड़े निकालने के लिए अलमारी कॉपट खोलते हुए पूछा। इसकी शक्ल कुछ ऐसी मज़ाक़ा अनेस हो गई थी कि हफ्की के बावजूद हिना को हंसी आ गई और लैला तफसील से सबको पूरी बात बताने लगी। थोड़ी ही देर में सबके कहके कमरे में गूंजने लगे। बकिया 2 दिन बेहद मसरूफ गुजरे। टेस्ट देकर इन लोगों ने सारी पैकिंग की और तीसरे दिन वो लोग हॉस्टल छोड़ गए। इसको लेने के लिए अब्बा आए थे। घर पहुंचकर इसने सूखा सांस लिया। वो बहुत दिनों के बाद साहिवाल आई थी। सब लोग इसे बेहद मोहब्बत जता रहे थे। बीबी जान को इसकी सेहत कमजोर लग रही थी। वो दूध और मक्खन ला ला कर दे रही थी। काम करवाने वालियां बीबी के लिए कुछ लेकर आती, कभी कुछ, और वो थी कि सर तापा पढ़ाई में घर कभी कभार किसी का हाथ आ जाता तो यूं लगता जैसे कोई खुशगवार झोंका हो। 3 माह इतनी सरहद से गुजरे के पता ही नहीं चला और इम्तिहान की तारीख आ गई। वो वापस जाने के लिए तैयारी कर रही थी कि ट्रक में सामान रखते हुए कई पुराने कपड़ों के नीचे हाना बदोश इसके हाथ में आ गई और इसके साथ ही 2 शोला बरियां को इसके सामने निकाल कर मार गई। पिछले 3 माह से इस कदर मसरूफ गुजरे कि इसको भूल कर भी इसने एक चार्मर का ख्याल ही ना आया था। इतनी दफा मिला मैं इसको इस किताब के पैसे ही दे देती, इसने सोचा, मगर इसे अपने ख्याल पर हंसी आ गई। किताब इसने दोबारा देखी तक न थी। जब तक इसकी कीमत ना चुका लूं तो वापस ना कर दूं, मुझे चैन नहीं आएगा, इसने सोचा और किताब दोबारा ट्रंक में रख दी। अब्बा जिसको छोड़ने के लिए आ रहे थे। बीबी जान इस पर कुछ पढ़ पढ़ कर फूंक रही थी। सूरह यासीन पढ़कर इम्तिहान देने जाना बरकत होती है, वो नसीहत कर रही थी। वो हॉस्टल पहुंची तो वो सब भी पहले मौजूद थी। वो इम्तिहान जो इनकी सबसे बड़ी वजह थे और इनको पहाड़ लगते थे, जब शुरू हुए तो पता भी ना चला, एक के बाद एक तेजी से गुजरते गए। कल तो मैं खुदा का शुक्र अदा करूंगी और मेरी तौबा जो कभी आगे पढ़ने का नाम भी ले लूं। आखिरी पेपर से एक दिन पहले फौजिया ने कहा। दुआ करो कि एमए के एडमिशन से पहले ही अल्लाह कोई और सबील निकाले। लैला ने कहा तो साथियों ने सदक दिल से आमीन कहा और फिर आखिरी पेपर के बाद वो लोग हल्की फुल्की हो गई। शुक्र है खुदा का, मुसीबत से जान छूटी। मैं तो अब इन किताबों को हाथ भी ना लगाऊं, रक्षी ने किताब पटकते हुए कहा। मैं तो इनको उर्दू बाजार में फुटपाथ वालों के यहाँ बेच जाती अगर मुझे सप्ली का खदशा ना होता, फौजिया ने हंसते हुए कहा। आज तो कहीं बाहर चले, कल तो हम लोगों ने चले ही जाना है, पता नहीं फिर कब मिले, इस माँ ने अफसुर्दा शक्ल बनाते हुए कहा।
الفلاح پر بڑی اچھی انگلش مووی لگی تھی ہے، دیکھنے چلے؟ لیلا نے تجویز پیش کی۔ منظور۔ سب نے ہی ہاتھ ہلائے اور سب جلدی جلدی تیار ہونے لگی۔ اوفو، ایسا لگتا ہے کہ گویا سارا شہر ٹوٹا پڑا ہے اس فلم پر۔ الفلاح میں ہجوم دیکھ کر ساتھیہ نے کہا، آپ کو اطلاع کے لیے عرض ہے جناب، یہ دوسرا دن ہے فلم کا۔ ہینا نے جواب دیا، چلو تم گھسو، دہان پانسی ہو، ابھی آؤ گی ٹکٹ لے کر؟ فوزیہ نے اسے آگے کیا اور پیسے اس کے ہاتھ میں پکڑا دیے۔ اس نے بھی لیڈیز کاؤنٹر کے اندر ہاتھ گھساتے ہوئے شور مچایا۔ 6 گیلری، مگر وہاں اس شور میں کون سنتا تھا؟ پیچھے سے آتے ایک ریلے نے اسے آگے دھکیل دیا۔ اب وہ بری طرح پھنس رہی تھی اس کے ہاتھ۔ اسے محسوس ہوا کہ پیسے اب اس کے ہاتھ میں نہیں رہے۔ اس نے بمشکل کھینچ کر ہاتھ نکالا تو وہ واقعی خالی تھا۔ وہ سخت مایوس اور بے چارگی کی حالت میں لوگوں کو ہٹاتی باہر نکل رہی تھی کہ اچانک 6 ٹکٹ اور 1.5 روپیہ اس کے سامنے آ گئے۔ یہ لیجیے محترمہ، ٹکٹ اور بقیہ پیسے، اور آئندہ خیال رکھیے گا چوتھے شو میں اکیلے کبھی نہ آئیے گا۔ وہ ٹکٹ اور پیسے اس کے ہاتھ میں تھما کر کہتا ہوا غائب ہو گیا اور وہ حیرانی سے ٹکٹ لے کر لوگوں کے رش میں سے باہر نکل آئی۔ واہ، بڑا مارکا مارا ہے! اسے ٹکٹ سمیت آتے دیکھ کر ساتھیہ نے خوشی سے نعرہ مارا۔ کتنی عجیب بات ہے کہ 3 ماہ کے بعد بھی پہلی دفعہ لاہور میں باہر نکلی ہوں اور پھر آ ٹکرا۔ یہ کیسا اتفاق ہے؟ اور نصیحت کیسے کر رہا تھا؟ وہ فلم دیکھتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ فلم ختم ہونے کے بعد باہر نکل کر بھی وہ غیر شعوری طور پر اسے دیکھتی رہی، مگر وہ نظر نہ آیا۔ دوسرے دن سب لوگ جانے کو تیار تھے۔ ہاسٹل کی باقی لڑکیوں سے مل کر جب وہ آپس میں ملی تو سب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ 4 سال کا ساتھ چھوٹ رہا تھا۔ بہت سے وعدے وعید کر کے وہ سب رخصت ہو گئیں۔ گھر آ کر اس کو احساس ہوا کہ وہ دوستی کتنی قیمتی چیز ہے۔ اگر کسی ذہنی ہم آہنگی والے ساتھی کی سنگت کتنی نعمت ہے۔ جہاں وہ سارا دن بور ہوتی، کبھی بی جان سے تھوڑی سی باتیں کر لی، کبھی کوئی کام کر لیا، کتابیں پڑھتی رہتی۔ شام کو ابا آتے تو ان کی باتوں سے وہ مختصر جواب دیتی۔ وہ اکثر اپنی کسی نہ کسی گائے کا ہی ذکر کرتے، ان کی قسمیں، ان کی خوراک، اور وہ کچھ سنتی، کچھ انسنی کر دیتی یا پھر ان پانچوں کے آئے ہوئے خطوں کا جواب دیتی رہتی۔ آہستہ آہستہ وہ اس روٹین کی عادی ہوتی گئی، مگر پھر ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے اس کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ وہ بات جو نہ سان میں تھی نہ گمان میں۔ ابا صبح اچھے بھلے اٹھ کر باڑے گئے اور دوپہر کو لوگ انہیں لے کر آئے۔ وہاں ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور قبل اس کے کوئی طبی امداد پہنچائی جاتی وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر چل دیے۔ اس کی بری حالت تھی، حالی ذہن اور حالی آنکھوں کے ساتھ وہ آنے جانے والوں کو دیکھتی رہی۔ ایک ہی ماموں تھے جو لندن میں رہتے تھے۔ ان کو اطلاع دی گئی۔ ان کا تعزیت نامہ چند پونڈز کے جلد ہی آ گیا۔ سب کام چاچی نپٹا رہے تھے۔ بی بی جان کو اس عمر میں سانحہ دیکھنا پڑا۔ ان کا بھی بہت برا حال تھا۔ گھر کے اندر سب آنے والے کو بھگتانے کا کام چاچی جی کر رہے تھے۔ اس کو کچھ معلوم نہیں کب ابا کا سوم ہوا اور کب آئے ہوئے لوگ چلے گئے۔ جب اس کو ہوش آیا تو اسے ایسا لگا جیسے وقت کی گردش رک سی گئی ہے۔ اسے تعزیت کے لیے آنے والوں کے الفاظ زہر سے بھرے لگتے۔ ایک شام چاچی اس کے پاس آ کر بیٹھے، بیٹا میں تم سے بہت کچھ کہنا چاہتا تھا مگر تمہارے دکھ اور اپنی پریشانی کی وجہ سے نہ کہہ سکا، مگر اب میری چھٹی ختم ہونے والی ہے۔ اب میں تم سے کچھ باتیں کرنا ناگزیر ہے۔ بھائی صاحب کی وفات کے بعد سے جو باتیں اب تک مجھے معلوم ہوئی ہیں وہ کچھ اتنی اچھی نہیں ہیں۔ محمد خان جو باڑے کا انتظام کرتا ہے، اس نے بتایا ہے کہ بھائی صاحب کو پچھلے سال گائے خریدنے اور فروخت کرنے میں کافی نقصان ہوا۔ انہوں نے اپنے دوستوں سے اور بینک سے قرضہ بھی لے رکھا ہے۔ بینک والے قرضے پر سود بھی بڑھا رہے ہیں، جو اتنا ہے کہ باڑے میں موجود ساری گائیں بک بھی جائیں تو شاید پورا نہ ہو۔ بھائی صاحب نے تو شاید قرضہ اس آس میں لیا ہو کہ اچھے دن آنے پر لوٹا دیں گے، مگر قسمت اور زندگی نے ان کا ساتھ نہ دیا۔ چاچی آنسو خشک کرنے لگے۔ بیٹا میرا خیال ہے کہ یہ قرض اتارنے کے لیے سب کچھ بیچنا ہی پڑے گا۔ کامی اور رکھوالوں کے پیسے بھی دینے ہوں گے، اس لیے میرا اور تمہارا چاچی کا خیال ہے کہ یہ سب بیچ کر تم اور بی بی جان بھی ہمارے ساتھ لاہور چلو۔ کیا خیال ہے تمہارا؟ چاچی پوچھ رہے تھے۔ سائیں سائیں سائیں، اس کا دماغ شور مچا رہا تھا۔ ابا کے جانے کے بعد بالکل تہی دست ہو گئی تھی۔ کیا قسمت یوں بھی موڑ لیتی ہے؟ وہ خالی نظروں سے سامنے دیکھتی رہی۔ اسے کیا پوچھتے ہو؟ جب اس کے سوا کوئی چارہ ہی نہیں تو اور کیا کرنا ہے؟ بی بی جان کہہ رہی تھی۔ کرنا تو کچھ ایسا ہی پڑے گا، مگر بیٹا سے پوچھنا بھی تو ضروری تھا۔ چاچی نے سر میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ بولو ہینا، کچھ تو بتاؤ، تمہارا کیا خیال ہے؟ چاچی نے اس کی پشت پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ ہاں، وہ چونک گئی۔ میرا تو دماغ کام ہی نہیں کر رہا چاچی، اور آپ کو یہ کام جلد نپٹانے ہیں تو پھر جو آپ کو بہتر سمجھتے ہیں وہی کریں، وہ بمشکل یہی کہہ سکی۔ پھر اس کو پتہ نہیں چلا کہ کب ابا کا عمر بھر کا سرمایہ، ساری گائیں بکیں، کیسے قرضے ادا ہوئے اور کب مکان کرائے پر چڑھا۔ جب اس نے چاچی کو اپنی چیزیں سمیٹتے دیکھا تو اس کا دل تڑپ گیا تھا۔ اب اسے یہ گھر بھی چھوڑنا پڑے گا، مگر اب وہ کچھ کہنے کی پوزیشن میں نہیں رہی تھی۔ وہ پھر تیسرے دن ہی وہ بی بی جان سمیت اپنا پیارا شہر چھوڑ کر چاچی کے ساتھ روانہ ہو گئی۔
لاہور پہنچ کر اسے خیال آیا کہ اب وہ کلاش ہو چکی ہے اور چاچی خود بھی کوئی اتنے خوشحال نہیں ہے۔ ساری عمر ابا نے چاچی کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے بی بی جان کا بوجھ کبھی ان پر پڑنے نہ دیا اور اپنے پاس رکھا۔ اب اسے ابا کے بعد بی بی جان اپنی ذمہ داری لگ رہی تھی۔ چاچی میں کوئی نوکری ڈھونڈ لوں؟ ایک شام اس نے چاچی سے پوچھا۔ کیوں بیٹا، کیا کوئی مسئلہ ہے خرچ کا؟ نہیں چاچی، اب حالات ایسے ہیں کہ مجھے کچھ کرنا ہی پڑے گا، اس نے لمبا سانس لے کر کہا۔ مگر بیٹا مجھ پر کوئی بوجھ نہیں ہے، مکان کا معقول کرایہ ہر مہینے آ جایا کرے گا۔ چاچی کچھ پریشان ہو رہے تھے۔ آج کل مکان کے کرایوں سے کیا بنتا ہے، اور پھر اب تو ساری لڑکیاں نوکری کرتی ہیں، اس میں برائی کیا ہے؟ چاچی نے کہا۔ نہیں چاچی جی، میں کوشش کروں گی کہ مجھے جلد ہی کوئی نوکری مل جائے۔ کہنے کو تو اس نے سب کہہ دیا تھا، مگر جب نوکری تلاش کرنے چلی تو اسے پتہ چلا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اخبار میں سے اشتہار دیکھ کر وہ درخواست بھیجتی، اول تو کئی کا جواب نہ ملتا اور جو ملتا اسے قابل نہ ہوتی کہ جاتی۔ 1200 کی نوکری وہ خود بھی کرنا نہیں چاہتی تھی۔ ویسے بھی اچھی نوکری کے لیے کم از کم گریجویٹ ہونا ضروری تھا۔ کمپیوٹر کی شرط علیحدہ ہوتی اور اس کا تو بھی رزلٹ نکلنے میں بھی بہت مہینے باقی تھے۔ پھر اس نے خود باہر نکلنے کا ارادہ کیا، کئی جگہ جا کر پوچھا مگر ہر جگہ مایوسی۔ اب اسے یوں لگتا چل چل کر اس کے پاؤں میں چھالے سے پڑ گئے ہوں، اور اوپر سے گرمی کا موسم۔ اس روز بھی وہ اخبار کے دفتر میں خواتین کے صفحے کے لیے انچارج کا انٹرویو دینے آئی تھی۔ تعلیم کے معیار پر وہ یہاں بھی پوری نہیں اتری، مگر آزمانے میں کیا حرج ہے کے تحت وہ آ گئی۔ جیسے اس کا نمبر آیا وہ اندر داخل ہوئی، اس کی نظر وہاں پر بیٹھے انتصار علی صاحب پر پڑی۔ وہ ایک طرف بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے۔ تشریف رکھیے، انٹرویو لینے والے شخص نے اسے کہا اور پھر اسے سوال پوچھنے لگا۔ تعلیم کے اوپر آ کر بات ختم ہو گئی، اپنے رزلٹ آنے کا انتظار کریں، پھر آئیں، ہو سکتا ہے کوئی جگہ نکل آئے۔ وہ گھسا پٹا جواب، اور جب وہ اٹھ کر جانے لگی تو انتصار صاحب بولے، بھئی میں کافی دیر سے تمہیں دیکھ رہا ہوں، مگر یاد نہیں آ رہا کہ میں نے پہلے تمہیں کب اور کہاں دیکھا ہے۔ جی سر، وہ انٹر کالج مشاعرے، وہ گل کباڑہ گروپ، وہ سالانہ ڈراموں اور رومیو اینڈ جولیٹ، اور اس میں جو جولیٹ تھی وہ میں تھی، اس نے انہیں یاد دلایا۔ ہاں ہاں، خوب یاد دلایا، وہ اینک درست کرتے ہوئے بولے۔ تو اب تم یہاں انٹرویو دینے آئی ہو؟ جی، مگر جواب مل گیا ہے، وہ مایوسی سے بولی۔ کیوں مجیب صاحب، ان کے لیے کوئی گنجائش؟ انہوں نے انٹرویو لینے والے صاحب سے پوچھا۔ جی نہیں سر، ہم حق تو ان کو بتا چکے ہیں۔ تو پھر وہ اس کی طرف مڑے، واقعی انتظار کرو نہ رزلٹ آنے کا؟ جی نہیں سر، مجھے بھی جاب تلاش کرنی ہے، میرے حالات۔ وہ چپ ہو گئی۔ کیوں، کیا ہوا حالات کو؟ ان کے پوچھنے پر اس نے سب کچھ بتا دیا۔ ٹی وی میں کام کر لو گی؟ ساری بات سننے کے بعد وہ بولے، جی سر، وہ ٹی وی میں وہ گڑبڑا گئی۔ ہاں، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے تم نے اپنے سالانہ ڈرامے میں زبردست پرفارمنس دی تھی۔ وہ یاد کرتے ہوئے بولے، میں آج کل ایک نیا ڈرامہ لکھ رہا ہوں، اگر تم اسکرین ٹیسٹ وغیرہ کلیئر کر لو تو تم کو بطور نیا چہرہ متعارف کروایا جا سکتا ہے۔ کیوں، کیا خیال ہے؟ انہوں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جی، وہ اس انوکھی پیشکش پر حیران رہ گئی تھی، مگر پچھلے کئی دنوں کی ہواری نے اس کو شدت پسند بنا دیا تھا۔ ٹھیک ہے سر، بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا۔ ویری گڈ، وہ خوش ہوئے اور بولے، لو یہ میرا کارڈ ہے، کل پہنچ جانا، میں تم کو لے جاؤں گا۔ وہ کارڈ لے کر کمرے سے نکل آئی۔ جب کام ہی کرنا ہے تو اس میں کیا حرج ہے؟ ویسے بھی ٹی وی کوئی برا میڈیا نہیں ہے، بڑے اچھے اچھے گھروں کی لڑکیاں وہاں جاتی ہیں۔ اخبار کے دفتر کی سیڑھیاں اترتے ہوئے اس نے سوچا۔ گھر پہنچ کر اس نے کسی کو نہیں بتایا، بلکہ اپنے ذہن کو تیار کرتی رہی۔ ساری رات بھی اس کو ڈھنگ سے نیند نہ آئی۔ دوسرے روز 10 بجے وہ انتصار صاحب کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچ گئی۔ وہ اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ 11 بجے وہ ٹی وی اسٹیشن پہنچ گئے۔ اندر داخل ہوتے ہی اسے خیال آیا، ہم لوگ پتہ نہیں کیا کیا سوچا کرتے تھے کہ ٹی وی اسٹیشن اندر سے کیسا ہوگا۔ وہ کوریڈور سے گزرتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ ایک کمرے کے سامنے جا کر انتصار صاحب رک گئے اور پھر دروازہ کھول کر اسے پیچھے آنے کا اشارہ کرتے ہوئے اندر چلے گئے۔ السلام علیکم فاروقی صاحب، انہوں نے سامنے کرسی پر بیٹھے ایک شخص سے ہاتھ ملایا۔ ہاں انتصار صاحب، وہ خوشی سے چہک اٹھا، کیا حال ہے؟ ڈرامہ لکھا یا نہیں؟ نہیں صاحب، ڈرامہ کل پہنچے گا، انتصار صاحب بولے۔ ارے جلدی کیجیے انتصار صاحب، کب ڈرامہ آئے گا؟ کب اسکرین پر ہم اسکرپٹ بٹیں گے اور ریہرسل کب شروع ہوگی؟ وہ شخص ہاتھ ہلا کر بولا، آج تو میں ایک ضروری کام سے آیا ہوں، یہ دیکھیں ہنا بی بی۔ بھئی میں نے تو ایک ڈرامے میں ان کی پرفارمنس دیکھی اور قائل ہو گیا۔ آپ بھی آزما لیجیے، نیا چہرہ متعارف کروائیے جناب، نیا چہرہ، انتصار صاحب ہنستے ہوئے کہہ رہے تھے۔ جی کال پڑا ہوا ہے نئے چہروں کا، مگر کیا آپ کو یقین ہے کہ یہ بی بی کر لیں گی؟ وہ اسے غور سے دیکھتے ہوئے بولا۔ جی مجھے تو یقین ہے، آپ بھی اطمینان کر لیں، انتصار صاحب نے کہا۔
11:15 इसका स्क्रीन टेस्ट हुआ और 2 बजे तक वो वहीं बैठी रही। फिर इसे कुछ डायलॉग बुलवाए गए और इसे याद आया कि कई डायलॉग वो लोग टीवी आर्टिस्टों की नकल उतारते हुए इनसे बेहतरीन बोल जाती थी। इसी तरह इसने यहाँ भी किया और 15 मिनट के बाद इंतजार साहब ने इसे बताया कि फारूकी साहब को इसकी अदायगी और चेहरा पसंद आ गया और वो अगले महीने इनके लिखे हुए तवील दुरानिया के खेल में काम कर सकेगी। इसके दिल को कुछ होने लगा था, पता नहीं मैं इतना लंबा काम कर भी सकूंगी या नहीं। फिर इसने खुद को डांटा, अब ख्याल आ रहा है ये तो पहले सोचने की बात थी। इंतजार साहब इसे घर उतारा तो 4 बज चुके थे। सारा दिन हवार होती रहती हो को काम भी बनाया नहीं। बीबी जान दियोड़ी में ही मौजूद थी। बन ही गया बीबी जान, वो इनके पास ही बैठ गई। कहाँ काम मिला, चाची ने आप पास आकर पूछा। टीवी पर, इसने आहिस्ता से कहा, मगर बीबी जान ने सुन लिया। ये कैसा काम है टीवी पर, दिमाग सही है तेरा लड़की? लव और स्नोटी वी पर काम मिला है, वो चीखते लगी। सुन तो ले बीबी, क्या काम मिला है? चाची ने इन्हें खामोश कराया। एक ड्रामे में काम करने के लिए सिलेक्ट किया गया है मुझे। इसने सारी तफसील एक ही जुमले में बता दी। लो, ड्रामे में काम करेगी? इसे सुनते हुए मोहम्मद हसन, उन्होंने अंदर बैठे चाची को आवाज दी। अब अहमद हसन की लड़की ड्रामों में आएगी, बाप के मरने के बाद नाम रोशन करेगी इसका। सारा साहिवाल देखेगा। इन्हें साहिवाल वालों की फिक्र पड़ गई। क्या करेगा साहिवाल देखकर? वो चिढ़ गई। इनसे तो इतना ना हुआ कि अब्बा के मरने के बाद कुछ ख्याल कर लेते, हमारा क्या था जो वो सब्र करते। कर्जे के सिलसिले में हमदर्दी के 2 बोल तक ना कहे उन्होंने। वो ऊंची आवाज में बोल रही थी, जरा बाहर निकल कर देखें बीबी जान, आपको पता चलेगा कि कैसे कैसे आला खानदानों की लड़कियां मेरी तरह मजबूर होकर नौकरी की तलाश में मारी मारी फिरती हैं। आप देखें तो आपको पता चले। हर तरफ से मायूस होकर ही मैंने ये काम कबूल किया है। वैसे भी इसमें कोई बुराई नहीं है, वो बोल रही थी और बीबी जान अपनी सारी तरबियत कार जाती हुई देख रही थी। चाची बाहर निकल आई। आपको भी पता है चाची की नौकरी मिलना कितना मुश्किल है, और मैंने तो अभी ग्रेजुएशन भी नहीं किया, क्या मुझे मिलती है नौकरी? इसकी आंखों में आंसू आ गए। ठीक है बेटी, मगर ये टीवी पर काम करना कुछ अजीब सा नहीं लगता? नहीं, हमारे साथ कई लड़कियां इसी ड्रामे में टीवी पर काम करती थी जब हम पढ़ा करते थे। इसने 1-2 लड़कियों का कई लड़कियां बना दिया, और मैं देख कर आई हूँ वहाँ का माहौल काफी साफ सुथरा है। वो यकीन से बोली। बेटा, जब तुमने फैसला कर ही लिया है तो कुछ सोचा समझा ही होगा। चाची के लहजे में तसब्बुब था। बीबी जान अभी तक बुड़बुड़ा रही थी। वो अंदर उठकर चली गई। 1 हफ्ता बाद ही इसको हमसाये के बच्चे ने आकर बताया कि इसका फोन आया है। वो इसके साथ चल दी। इंतजार साहब का फोन था। भाई तुम आ जाओ, स्क्रिप्ट मंजूर हो गया है। वो सलाम के बाद ही बोले, जी सर, मैं अकेली ही टीवी स्टेशन चली जाऊँ? नहीं, तुम यहीं आ जाओ, मेरे पास इकट्ठे चलेंगे। और फिर वो इनके दिए हुए वक्त पर पहुंच गई। टीवी आर्टिस्ट को वक्त की पाबंदी करना लाजिम होता है। इंतजार साहब स्टीयरिंग घुमाते हुए इसे बता रहे थे, कॉन्फिडेंस होना बहुत जरूरी है, कतई घबराना नहीं। आप कामयाब होगी तो हमेशा कामयाब रहोगी। वो टीवी स्टेशन पहुंच गए थे। इंतजार साहब की रहनुमाई में वो फारूकी साहब के कमरे में पहुंची। वहाँ आज काफी सारे लोग थे, कई ऐसे चेहरे जो अब तक इसने सिर्फ स्क्रीन पर देखे थे। एक अजीब सी एक्साइटमेंट महसूस होने लगी। लो भैया अब्बास, ये है हमारी नई हीरोइन। फारूकी साहब ने इसे देखकर अपने करीब खड़े एक शख्स से कहा। ओह, ये अब्बास अहमद मलक के नामर टीवी और स्टेज आर्टिस्ट में इसके साथ काम करूंगी। इसको यकीन नहीं आ रहा था। हेलो, वो इससे मुखातिब था। हम सब आपसे ताउन करेंगे, अब आप खुद को यहाँ का हिस्सा समझे। वो मुस्कुराता हुआ कितना दिलकश लग रहा था, ये याद कर ले। फारूकी साहब का असिस्टेंट से कुछ कागज देखते हुए कह रहा था, ये इसके डायलॉग थे। और फिर असल काम शुरू हुआ। दिन मसरूफ हो गए। कैमरे के सामने जाकर पहले तो वो कुछ कंफ्यूज हो गई, मगर फिर सबके हौसला दिलाने पर इसने अपने आप पर काबू पा लिया। रिहर्सल के बाद रिकॉर्डिंग शुरू हो गई। अब सबने ही इसके काम की तारीफ की। हफ्तों की मेहनत के बाद रिकॉर्डिंग मुकम्मल हुई और महीने की आखिरी जुमेरात को ड्रामा पेश किया गया। खुदाया, आपकी कामयाब कर देना, अब ना हुई तो फिर कभी ना होंगी। वो दुआ मांग रही थी और चाची और बीबी जान के साथ बैठी ड्रामा देख रही थी। काश चाची का टीवी ब्लैक एंड व्हाइट ना होता, इससे कुछ इतना मजा नहीं आ रहा था। वाह बे, काम तो तुमने खूब किया, चाची ने ड्रामे के बाद इसे कहा। हाँ, खूब काम किया, नाम डुबो दिया। कैसे मजे से इस लड़के के साथ सड़कों पर फिर रही थी। बीबी जान को फिर गुस्सा आने लगा। छोड़े बीबी, ये सब कुछ कोई असल थोड़ी ही होता है, चाची ने इनका हाथ दबाते हुए कहा। पैसे कितने मिल जाते हैं बेटा? इसकी आंखों के सामने वो चंद 100 रुपए घूम गए। काफी होते हैं, वो मुख्तसर सा जवाब देकर उठाई। और फिर वाकई सब लोगों ने इसे पसंद किया। टीवी पर नया चेहरा आने पर इत्मीनान का इजहार किया। प्रेस वालों ने भी इसका काम पसंद किया। इसको ड्रामे मिलने लगे, 30 मिनट के और पूरे घंटे के ड्रामे। इसने और भी कई लोगों के साथ काम किया, मगर जो अब्बास के साथ बना वो इसका और किसी के साथ ना बन सका। मिस हिना, आपसे एक बात कहूँ, वो ड्रामा प्रोड्यूसर्स नज़ीर अहमद
अहमद के कमरे में बैठी डायलॉग याद कर रही थी कि अचानक अब्बास अंदर आ गया। जी फरमाइए। वो इसकी तरफ देखते हुए बोली, देखिए मैंने बहुत से लोगों के साथ काम किया है, मगर जो बात आप में नजर आई वो किसी और में नहीं। मैंने दिन में भी आपके ख्वाब देखने शुरू कर दिए हैं, वो सामने बैठा कह रहा था। आप किसी ड्रामे के डायलॉग तो नहीं सुना रहे? वो तमसहर से बोली। नहीं, वो मुस्कुराया। मैं 100% सच्ची बोल रहा हूँ, ये मेरे दिल की आवाज़ है। क्या आप अपने दिल में मेरे लिए कुछ महसूस नहीं करती? वो इतने दिलकश अंदाज में बात कर रहा था कि इसका दिल चाहा वो बोलता ही रहे। बताइए, क्या मैं आपको अच्छा नहीं लगता? और अब तो लोगों को भी हमारा पेड़ बहुत अच्छा लगता है। जवाब में वो होले से हंस दी। थैंक यू, वो दिलकशी से मुस्कुरा दिया। मगर मैंने तो कुछ नहीं कहा। फिर शुक्रिया किस बात का? वो उठते ही हुए बोली। आपने कहा नहीं और मैंने सुन भी लिया। वो हंस पड़ा। इसके चेहरे पर भी हल्की मुस्कुराहट आ गई और जो ही वो बाहर आई ठटक कर रह गई। सामने से वो आ रहा था, बिल्कुल वही। इतने दिनों बाद उसने उसे देखा था, मगर इसकी शक्ल नहीं भूली थी। फैजान साहब। अब्बास ने इसे देखकर हाथ हिलाया। क्या हाल है जनाब के? ठीक हूँ, आप सुनाइए कैसे हैं? वो इसके तरफ हैरत से देख रहा था, मगर मुखातिब अब्बास से था। जी बिल्कुल ठीक। अब इजाज़त दीजिए, हमें जल्दी है, वरना बाबर साहब जलाल में आ जाएंगे। वो दोबारा इसके साथ हाथ मिलाता हुआ आगे चला तो वो भी इसके पीछे चल दी। स्नेक चार्मर की आंखों में वही पुरानी चमक थी। ये कौन था? इसने अब्बास के करीब बैठते हुए पूछा। कौन? ये फैजान। ये बहुत बड़ा पहुंचा हुआ आदमी है जनाब, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्टिस्ट से एंड डिजाइनिंग में ग्रेजुएशन कर रहा है। अलहमरा में अक्सर मिलता रहता है, इसलिए जान पहचान हो गई। ये सेट डिजाइनर मतीन अहमद का दोस्त है। इसे सारे अरसे में पहली दफा इसका नाम मालूम हुआ और ये पता चला कि वो क्या करता है। वो कुछ सोचते हुए आगे बढ़ रही थी। इस दिन वो आर्ट एंड स्टाइल पर कपड़े देख रही थी कि अचानक एक हाथ में इसके कंधे पर पड़ा। इसने मुड़कर देखा। लैला। इसकी चीख निकल गई। शुक्र है पहचान गया, वरना मेरा ख्याल था शोहरत की पट्टी आंखों में बंद गई हो। तो क्या मालूम पहचानो भी के नाम। वो इससे शर्मिंदगी सी होने लगी। अब्बा के इंतकाल से लेकर अब तक इसने किसी को भी याद तक न किया था। मैं तो तुम पर इन अल्लाह पढ़ चुकी थी, मगर तुम्हारे टीवी पर आने से तुम्हारे होने का सबूत दिया। आखिर क्या इफ्तात पड़ गई थी तुम पर? इतने हाथ लिखे मगर एक का भी जवाब न मिला। और फिर इसने सारी तफसील सुनाई। तो तुम अब्बा के इंतकाल की खबर हमें नहीं दे सकी? लैला हल्की से बोली। सच जानो, अब्बा के इंतकाल के बाद कुछ ऐसा चक्कर पाँव में पड़ा कि कुछ होश ही नहीं आया। तुम सुनाओ, लगता है तुम्हारी शादी हो गई। इसने लैला की कलाइयों में पड़ी सोने की चूड़ियां देखते हुए कहा। हाँ, लैला मुस्कुराती। मैं यहाँ ही होती हूँ अब। और मजीद के फौजिया इसमें और साथिया भी रुखसत हुई। रक्षी का भी अगले 2-3 माह तक यही इरादा है। इसने इतलात दी। और मुझे किसी ने बताया तक नहीं। वो नाराजी से बोली। जनाब, सब ने तुमको साहिवाल कार्ड भेजे, मगर तुम्हारा कोई अता पता ही नहीं मिलता। हमें क्या पता था कि तुम साहिवाल से टीवी स्टेशन तक का सफर तय कर रही हो। लैला हंस दी। अब यही खड़े खड़े बातें किए जाएंगी। आओ मेरे साथ, चलो मेरे घर। अभी मुझे टीवी स्टेशन जाना है, फिर कभी से। इसने इसका हाथ दबाते हुए कहा। लाओ अपना एड्रेस मुझे दे दो, मैं किसी वक्त जरूर आऊंगी। मॉडल टाउन H ब्लॉक। लैला ने नंबर बताते हुए कहा और फिर हाथ हिलाते हुए चली गई। और इसकी आंखों में निजात नहीं क्यों नमी सी आ गई। किसी पुराने दोस्त का मिलना वाकई मसीहा और हजर से मुलाकात से बेहतर है, इसने सोचा। आज रात का खाना कहीं बाहर ना खाएं, अब्बास ने कहा तो वो सोच में पड़ गई। आज रात? मगर मैं चाची को बताकर नहीं आई। वैसे भी रात को कहीं जाना मुझे अच्छा नहीं लगता, इसने जवाब दिया। रात को शूटिंग्स के मुतालिक क्या ख्याल है? इस वक्त चाची का डर नहीं होता? नहीं, इस वक्त मैं इनको बता कर आती हूँ कि मैं रात देर आऊंगी, बल्कि आऊंगी ही नहीं, इसलिए कि इसके बाद मैं नेलोफर के घर चली जाती हूँ इसके साथ। इसने मेकअप वुमेन का जिक्र किया। तो फिर तुम अपने चाची को फोन कर दो, मगर मेरे साथ चलो जरूर। आज बड़ा मूड हो रहा है तुम्हारे साथ डिनर लेने का। इसने कुछ इसी तरह से कहा। वो इनकार न कर सकी और चाची को फोन कर दिया। इंटरनेशनल होटल के हॉल में दाखिल होते इसकी नजर सामने बैठे स्नेक चार्मर पर पड़ी। तो आज फिर टकराव हो गया, इसने दिल में सोचा। शुक्र है कि अब अब्बास मेरे साथ है। वो लापरवाही से बैठा 7 अप पी रहा था और एक कोने की मेज पर बैठ के अब्बास उठ गया तो वो तेजी से उठकर इधर ही आ गया। कुछ लोगों के चेहरे भी प्याज के पत्तों की तरह होल के अंदर छिपे हुए होते हैं, पता ही नहीं चलता कैसे चेहरा कहाँ है। मेज पर झुकते हुए इसने सरगोशी सी की। वो एकदम पीछे हट गया। मेरे साथ मार्केट से हॉस्टल जाते तक तो आपको स्कैंडल बन जाने का डर था, अब जो ये स्कैंडल लोगों की जुबान पर और अखबारों में छुपेगा, इसके मतलब क्या ख्याल है? मेरा मशवरा है आंखें और जहन खुली रखनी चाहिए। वो इसे जवाब देने का मौका दिए बगैर ही तेजी से वापस मुड़ गया। जब अब्बास वापस आया तो उसके चेहरे पर पसीने के कतरे थे। क्या हुआ, ठीक तो हो? अब्बास ने पूछा। हाँ ठीक हूँ, वो नॉर्मल होते हुए बोली। क्या ख्याल है मेरे साथ स्टेज पर काम करोगी? वो सलाद खाते हुए पूछ रहा था। मेरे चचा डायरेक्ट कह रहे हैं एक प्ले
نہیں، اسٹیج پر میں کام نہیں کر سکتی، میں تو اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر بے ہوش ہو جاؤں گی۔ اس نے صاف انکار کر دیا۔ مرضی ہے، مگر کیا میری بات بھی نہیں مانو گی؟ وہ جھک کر پوچھ رہا تھا۔ نہیں، مجھ سے ہوگا ہی نہیں تو مانوں گی کیا؟ اس نے چور نظروں سے اسنیک چارمر کی میز کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ وہاں نہیں تھا۔ اس نے اطمینان سانس لیا۔ اچھا، دیکھنے تو آؤ گی نا ڈرامہ؟ ہاں، دیکھوں گی ضرور حنا بی بی۔ آپ نے مجھے اتنا متاثر کیا ہے کہ اتنا کہ کوئی حد نہیں۔ قسم اللہ پاک کی، دل چاہتا ہے سارا وقت بس آپ ہی آپ نگاہوں کے سامنے ہو۔ یہ فاروقی صاحب تھے جنہیں ٹی وی والے مست قلندر کہتے تھے۔ جی سر، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ ان کا لہجہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ جی، میرا دل خوش کر دے، ہر ڈرامے میں آپ ہوں گی۔ مست قلندر اپنی مستی پر آگے تھے۔ آپ کو پتا ہے کہ میں جلد ہی جنرل منیجر بن جاؤں گا۔ اور اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولے، آئی لو یو حنا جی، آئی لو یو۔ اس نے بمشکل اپنا ہاتھ چھڑا کر وہی ہاتھ ان کے منہ پر دے مارا اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل آئی۔ غم و غصے سے اس کا جسم کانپ رہا تھا۔ اف، یہ میرے باپ کی عمر کا آدمی، کمینہ، الو کا پٹا، اسے شرم نہ آئی؟ کمبخت، اس نے مجھے اتنا کمزور کیسے سمجھ لیا؟ جیسے خوشامد ہی کرنے لگ جاؤں گی اس کی۔ وہ کتنی دیر تک نارمل نہ ہو سکے اور شام تک پڑی رہی۔ شام کو اٹھی تو اسے یاد آیا کہ آج عباس صاحب کا ڈرامہ تھا۔ وہ سب کچھ بھول بھال کر جلدی جلدی تیار ہوتی اور باغم باغ اوپن ایئر میں پہنچی۔ ڈرامہ شروع ہو چکا تھا۔ پاس دکھانے پر اسے جگہ نہ ملی۔ اف، یہ ڈرامہ تھا کہ لچر بازی کا تماشا؟ وہ ڈرامہ دیکھتے ہوئے سوچ رہی تھی، شکر ہے میں نے اس میں کام کرنے کی کوئی حامی نہیں بھری۔ گھٹیا ڈائلاگ، فضول باتیں، لوگ سٹیاں بجا رہے تھے، تالیاں بجا رہے تھے، ہپ ہپ ہورے، اور اس کا دماغ سن ہو گیا۔ کیا آرٹ کے نام پر یہ بازاری باتیں کی جاتی ہیں؟ وہ ڈرامہ ادھورا چھوڑ کر اٹھائی۔ ایک ہی دن وہ 2 ٹھوکروں نے اس کو پریشان کر دیا۔ تاہر عباس نے ایسے ڈرامے میں کام کیوں کیا؟ وہ یہی سوچتی رہی۔ تم نے پورا ڈرامہ کیوں نہیں دیکھا؟ عباس دوسرے دن اس سے ملنے آ گیا۔ میری طبیعت خراب ہو رہی تھی اور وہ ڈرامہ بھی اس قابل نہیں تھا کہ دیکھا جاتا، اس نے صاف گوئی سے کہا۔ تمہیں شاید پتہ نہیں تھا کہ وہ سب فضول ڈائلاگ بھی اس میں شامل ہے۔ پتہ کیوں نہیں تھا؟ پتہ تھا، عباس بڑے سکون سے کہہ رہا تھا۔ پھر بھی تم نے اس میں کام کیا، مگر کیوں؟ وہ حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ اس لیے کہ اسٹیج پر پیسہ ملتا ہے اور پبلک کی یہی ڈیمانڈ ہوتی ہے حنا بیگم۔ اس نے معلومات بہم پہنچائی۔ مگر پیسے کے پیچھے اتنا بھی کیا پاگل ہونا؟ وہ کچھ بت سی ہو گئی تھی۔ ٹی وی اسٹیشن چلنا ہے، فاروقی صاحب نیا ڈرامہ پروڈیوس کر رہے ہیں۔ نہیں، میاں فاروقی کے ڈرامے میں کام نہیں کروں گی، اس نے غصے سے کہا۔ مگر کیوں؟ وہ حیران تھا۔ اس نے ساری تفصیل سنا دی۔ پھر تم نے کیا کہا؟ میں نے اس کے منہ پر تھپڑ مار دیا، وہ نفرت سے بولی۔ تم نے تھپڑ مار دیا فاروقی صاحب کو؟ کیوں اپنی روزی پر لات مار رہی ہو؟ اوہ مائی گاڈ، تمہیں معلوم ہے وہ موجودہ جی ایم کے بعد سب سے پاورفل شخصیت ہے اور جلد ہی وہ خود جی ایم بن جائیں گے۔ اف حنا، تم اتنی بیوقوف ہو۔ وہ کچھ پریشان تھا۔ میں چلتا ہوں، کل ملیں گے۔ وہ یوں ہی الجھا سا اٹھ کر چل دیا اور حیرت سے اسے جاتا دیکھتی رہی۔ وہ کئی دن ٹی وی اسٹیشن نہیں کی، گھر ہی میں بیٹھی رہی۔ فاروقی والے واقعے کے بعد اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ جائے، مگر اس دن سے اسے یاد آیا کہ اسے بابر صاحب نے اپنے 30 منٹ کے مزاحیہ پلے کے لیے ڈیٹ دی ہوئی تھی۔ وہ تیار ہو کر چلی گئی۔ بابر صاحب کے کمرے کی طرف جاتے ہوئے اسے عباس مل گیا۔ اتنے دن کہاں رہے؟ پوچھا تک نہیں۔ اس کی آواز میں ہلکا سا شکوہ تھا۔ وہ میں ڈرامے میں مصروف تھا، وہ اس کے ساتھ بابر صاحب کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بولا۔ اور ویسے بھی میں کچھ پریشان تھا۔ یہاں آ کر مجھے معلوم ہوا تمہارا اور فاروقی صاحب والا قصہ یہاں ہر طرف پھیل گیا ہے۔ کیا عجب کہ کل پریس میں آ جائے۔ صحافی ہر وقت یہاں جاسوسوں کی طرح پھرتے رہتے ہیں۔ آخر کیا تک تھی انہیں تھپڑ مارنے کی؟ یہاں کا ہر بندہ انہی کی طرح یہ بات برداشت کر لیتا ہے۔ پھر تم میں کیا لال جڑے ہیں؟ مگر عباس، اپنی انا، اپنی خودداری، عزت نفس بھی تو کچھ چیز ہوتی ہے۔ وہ حیرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ اوہو، عزت نفس، یہ تم جیسے مڈل کلاس لڑکیوں کے مسئلے ہوتے ہیں۔ ٹی وی جیسے میڈیا میں آ کر یہ سب چیزیں باہر رہ جاتی ہیں۔ مگر تم بہت بیوقوف ہو۔ کسی اور کو دیکھا ہے یہ کچھ کرتے ہوئے؟ کہیں میں بھی تمہارے ساتھ فاروقی صاحب کے عتاب کا نشانہ نہ بن جاؤں؟ خواہ مخواہ وہ سر ہلاتے ہوئے بولا۔ وہ کچھ کہنے ہی لگی تھی کہ بابر صاحب اپنے 5 ساتھیوں سمیت اندر آ گئے۔ اچھا، تم حنا اور عباس، آپ لوگ آ گئے۔ وہ سگریٹ کا دھواں چھوڑتے ہوئے بولے۔ بھئی اب 23 مارچ کے پروگرام تیار کرنے ہیں، ڈرامہ تو بیچ میں ہی رہ گیا۔ اچھا سر، پھر میں چلتا ہوں۔ عباس اس کی طرف دیکھے بغیر باہر نکل گیا۔ حنا جی، آپ پنجابی پلے میں کام کر لیں گی؟ پنجابی تو آتی ہوگی آپ کو؟ بابر صاحب اس سے مخاطب ہوئے۔ جی سر، وہ آہستہ سے بولی۔ انسان ہر طرح کے ماحول میں ایڈجسٹ کر ہی لیتا ہے اپنے آپ کو۔ بابر صاحب سگریٹ پر سگریٹ پی رہے تھے۔ وہ دیکھے یہ کنول کا پھول۔ انہوں نے اپنی میز پر پڑا پھول کی طرف اشارہ کیا۔ کیا کہتے ہیں، کیچڑ میں ہی کھلتا ہے؟ مگر ہم یہاں لائے تو یہ ایڈجسٹ ہو گیا۔ اسے ان کی باتیں بے تکی سی لگیں۔ بابر صاحب کے ساتھی ایک ایک کر کے اٹھ کر باہر چلے گئے۔ ہاں جی تو حنا، وہ دھواں اڑاتے ہوئے بولے۔ عباس آپ کے بغیر ہی چلا گیا؟ یہ سب
افراد ہیں، فاروقی، عباس، سب ایک نمبر کے کمینے ہیں، آپ کو کتنا دکھی کر دیا انہوں نے۔ ارے ہمارے جیسے کھرے لوگوں کو آزمایا ہوتا، اب بھی آزمائیں، مل کر ہم ایڈورٹائزنگ ایجنسی کھولیں گے، آپ ماڈلنگ کر لیجیے گا۔ ان کا سگریٹ دھوئیں کے چھلے بنا رہا تھا، وہاں بھی ایڈجسٹ کر لیں گی آپ بھی، آخر یہ قانون کا پھول بھی تو ہے۔ جی، اس نے غصے سے کانپتی آواز میں کہا، یہ کیچڑ میں ہی کھلتا ہے، پھر یہاں کیوں ایڈجسٹ نہ کرتا؟ یہاں بھی تو ہر طرف کیچڑ ہی ہے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ پیپر ویٹ اٹھا کر ان کے سر پر دے مارے۔ وہ کھٹکھٹ سے دروازہ بند کر کے باہر نکل آئی۔ اس کا ذہن معاف تھا، اسے پتا نہیں کب وہ گھر پہنچی، ایسا لگتا تھا کہ بڑی دور سے پیدل چل کر آ رہی ہو۔ پھر جب وہ بستر پر پڑی تو کتنے ہی دن اٹھ نہ سکی۔ بی بی جان سارا دن بولتی رہتی، اس سے سایہ ہو گیا ہے، اس لیے کہتی ہوں کہ یہ نحس جگہوں پر نہ جایا کرے۔ 15 دن تک بستر پر پڑے رہنے کے بعد وہ بے حد کمزور ہو گئی تھی۔ تمہارا فون آیا ہے؟ ساتھ والوں کے گھر چاچی نے آ کر کہا۔ وہ بمشکل اٹھ کر لیلا کا فون تھا۔ کتنے دن تمہارا انتظار کرتی رہی مگر تم نہ آئی۔ کل شام کو میری شادی کی سالگرہ ہے، ضرور آنا، اب کوئی بہانہ نہ کرنا۔ اس کے بے حد اصرار پر اس نے حامی بھر لی۔ کئی دن بعد اس نے آئینہ دیکھا، آئینے میں اس کا اپنا چہرہ بہت خراب لگ رہا تھا۔ سیدھی سی چٹیا کر کے اس نے پرس پکڑا۔ چاچی جی، میں جا رہی ہوں لیلا کے لیے کوئی تحفہ لینے۔ وہ چاچی کو بتا کر باہر آ گئے۔ رکشے پر بیٹھ کر وہ سیدھی مال پہنچے اور پھر وہ ایک جگہ پر اتری اور اس نے پیسے دیے۔ اندر جانے ہی والی تھی کہ اسے عباس نظر آیا، ایک اور نئی ابھرتی ہوئی اداکارہ کے ساتھ۔ وہ ایک گاڑی کی اوٹ میں ہو گئی اور دونوں اب پاس سے گزرے۔ میں نے بہت سے لوگوں کے ساتھ کام کیا ہے شعلہ، مگر تم جیسا کوئی نہیں ملا، عباس کہہ رہا تھا۔ وہی الباس، وہی شخص، مگر مخاطب کوئی اور۔ اس کو لگا جیسے ٹانگیں اس کا ساتھ چھوڑ رہی ہوں۔ وہ دن دور چلے گئے تھے، دیکھ لیا یا کچھ اور دیکھنے کی خواہش ہے؟ اس کے قریب سے آواز اتری۔ وہ اسی گاڑی کا دروازہ کھول رہا تھا جس کی اوٹ میں وہ کھڑی تھی۔ آئیے، تشریف لائیے، میں اتنے اعتماد کے قابل تو ہوں کہ آپ میرے ساتھ گھر تک جا سکیں۔ وہ بغیر کچھ کہے فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ میں نے کہا تھا نا کہ پیاز کے پرتوں کی طرح کچھ لوگوں کی بھی کئی ہول ہوتے ہیں، مگر مجھے پتا تھا کہ تم نہیں مانو گی۔ وہ ایک دم آپ سے تم پر آ گیا، پھر اس نے سوچا کہ تم خود آزما لو تاکہ حام نہ رہو۔ عباس کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ وہ سخت مادیت شخص پسند ہے۔ اس نے جب اپنا اور تمہارا پیئر کامیاب جاتے دیکھا تو تم سے دوستی کر لی۔ وہ اپنے چچا کی بنائی ہوئی فلم میں اپنے ساتھ تمہیں لینا چاہتا تھا، مگر اسی وقت جب تم پوری طرح اس کے قابو میں آ جاؤ، مگر تمہیں ہتھے سے کھڑتے دیکھتے ہی اس نے اپنا راستہ بدل لیا۔ اور پھر وہ فاروقی، وہ بابر، سب ایک جیسے ہیں، اوپر سے کچھ اور اندر سے کچھ اور۔ سب کو اچھے، سب کو ان کا معلوم ہے۔ یہ لائم لائٹ، یہ گیملٹ تم جیسے لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو اپنی وفاداری کا لبادہ باہر ہی اتار آتے ہیں۔ یہ سب تم کو اپنی کامیابی کے لیے استعمال کرنا چاہتے تھے۔ اس کا دل دھڑکنا بھول گیا اور میں وہ موڑ کاٹتے ہوئے بولا، میں اتنا بیوقوف بنا کہ تمہیں دیکھتے ہی تمہاری شہر میں گرفتار ہو گیا۔ یاد ہے وہ سال قبل میر مشاہرہ پر فقرے بازی جس پر مجھے غصہ آ گیا تھا؟ اسے وہ خوبصورت دن یاد آ گئے۔ مگر کیوں آیا تھا غصہ؟ وہ آہستگی سے بولی، وہ آپ کے چچا تھے کیا؟ چچا نہیں، دادا تھے۔ او ہو، اسے سچ شرمندگی ہوئی، کتنا مذاق اڑایا تھا ان کا، مگر میں ان کا ممنون ہوں۔ اس نے سیلوس کے سامنے گاڑی کھڑی کرتے ہوئے کہا، ایک کپ چائے پینا پسند کریں گی؟ وہ خاموشی سے اتر آئی۔ میں ان کا ممنون اس لیے ہوں کہ وہ مجھے زبردستی مشاعرے میں لے گئے اور وہاں سے میں نے تمہیں پا لیا۔ تمہیں دیکھتے ہی مجھے محسوس ہوا کہ تم واقعی اس قابل ہو کہ تمہیں زندگی کا ساتھی بنایا جا سکتا ہے، مگر پھر بھی میں اپنی ہی سوچ پر ہنس دیا۔ بھلا کوئی تک تھی نہ تمہارا نام تک معلوم تھا۔ دوبارہ تم کو فیروسنس پر دیکھا، اتفاق سے میں بھی وہی کتاب خریدنے لگا جو تمہیں پسند آ گئی۔ محض تم سے بات کرنے کے لیے میں نے بحث شروع کر دی اور تمہیں بغیر زیادہ بولے ہٹ گئی۔ پھر تمہاری اشتیاق کا سن کر تمہیں وہ کتاب دے دی۔ پڑھی تھی تم نے؟ اس نے جھک کر پوچھا۔ نہیں، میں نے عہد کیا تھا کہ جب تک اس کے پیسے نہیں دے لوں گی وہ پڑھوں گی نہیں۔ اوہو بھئی، بڑا اٹل ارادہ ہے۔ پھر کئی دن تم نظر نہ آئی۔ میں تقریباً مایوس ہو چکا تھا کہ قدرت نے مجھے پھر تم سے ٹکرا دیا۔ میں اس اتفاق سے اپنے دوست کی دکان پر موجود تھا، تم نے کیسٹ لی تو مجھے تمہارے ذوق کا اندازہ ہوا، اور پھر کیسا اتفاق تھا کہ میں تمہیں چھوڑنے تمہارے کالج تک گیا۔ میں اس دن بہت خوش تھا تمہیں سنانے کو، میں نے تمہاری دوست کی چوائس کی طرح ہی کی۔ کیا تھا بھلا؟ ڈونٹ لیٹ می بی مس انڈرسٹینڈ۔ وہی مجھے پتا چلا کہ تم ساہیوال کی رہنے والی ہو۔ پھر میں تمہیں ایسی غائب ہوئی جیسی تھی ہی نہیں۔ میں 3 ماہ تک انہی سڑکوں پر پھرتا رہا، شاید کہیں تم نظر آؤ، مگر تم کہیں نہیں ملی۔ اپنے جنون پر مجھے خود ہی ہنسی آتی نہ کوئی 3 ماہ کے بعد میرا انتظار رنگ لایا اور تم الفلاح میں کچھ گیلری کا شور مچاتی نظر آئی۔ میری اس وقت کی نصیحت یاد ہے؟ یاد ہے۔ اس کو ہنسی آ گئی۔ دوبارہ تو کبھی چوتھے شو میں اکیلی نہیں گئی؟ پھر تم دوبارہ غائب ہوگی؟ میں چائے کا سپ لیتے ہوئے بولا، میں نے سوچا کہ شاید تم یوں ہی کبھی بھی نظر آ جاؤ، مگر
नहीं साहब, तूने मेरे जुनून को मजीद हवा दे दी और मैं साहिवाल का कोना कोना छान आया, गायों के बाड़े तक देख डाले। पाक वतन शरीफ भी क्या कि कहीं तुम नजर आ जाओ किसी गाय को सलाम कराती हुई, मगर मायूसी हुई। मैंने सोचा कि अब तो अगर तुम्हारे लिए इज्जत बैग की तरह तुम्हारी अब्बा की गायें भी संभालनी पड़े तो कोई मजाक नहीं, मगर इसका मौका ही नहीं आया और तुम अचानक छम से टीवी स्क्रीन पर नमदार हुए। पता चला कि तुम इंतजार साहब लाए हैं टीवी पर। मुझे पर सख्त गुस्सा आया, ये मीडिया तुम जैसे लोगों के लिए वाकई नहीं था। फिर मैंने हर जगह तुम्हारा पीछा किया, जहाँ तुम जाती रही मैं गैर महसूस तरीके से तुम्हारे पीछे रहा। मुझे हर हाल में तुम्हें इन मादियत पसंद लोगों से बचाना था। फिर इस रोज में हिल्टन में मैंने तुमसे जो कहा, मगर तुम मासूम थी, ना समझ सकी। यहाँ तो मकरो फरेब के जाल हर तरफ फैले हुए हैं। तुम जैसे मासूम तो बड़े आराम से इनमें फंस जाते हैं, मगर किस्मत ने तुम्हारा साथ दिया और तुम जल्द ही निकल आई। इससे पहले कि ये जाल तंग होता है तुम्हें यहाँ तक आने की सूझी क्या? वह एक लंबे सांस के बाद बोला, अब्बा की मौत ने मुझे यहाँ आने पर मजबूर कर दिया। कहीं और रास्ता जो नहीं मिलता था। और वो गाय क्या हुई? बच गई, वो आहिस्ती से बोली। शुक्र है अब्बा की पाली अल्लाह मियाँ की गाय तो महफूज रही, वो सीधा होता हुआ बोला। ये और बात है कि पिछले 2 साल ही से मुझे इनकी हिफाजत करना पड़ रही है। वो मुस्कुराया। चले अब वो उठ खड़ा हुआ। वो भी उठकर इसके साथ खड़ी हो गई। कल मेरे अब्बा मोहम्मद हसन साहब आपके पास इनकी भतीजी को अपने बेटे के लिए मांगने आएंगे, क्या जवाब देंगे? वो सीढ़ियाँ उतरते हुए पूछ रहा था। इसने चाची के नाम का भी पता था। वाकई ये कोई पहुंचा हुआ आदमी है। ये देखो, ये नरगिस का फूल है, ये मेरे इंतजार के गवाह है। वाकई जज्बा सादक हो तो बंदा मंजिल तक जरूर पहुंचता है। इसने ब्रिगल से खरीदे हुए फूल दिखाकर और गाड़ी स्टार्ट कर दी। इस दिन के बाद से पिला नागा आफ्ता परवीन की ये गजल सुन रहा हूँ। वो कैसेट जिसमें सारी गजलें थी वो नहीं है, मगर खास गजल जरूर है। वो कैसेट प्लेट में कैसेट लगाता हुआ बोला, रंग बातें करे, बातों से खुशबू आए, दर्द फूल की तरह महके अगर तू आए। आफ्ता परवीन की आवाज उभरी और इसको वाकई लगा कि इससे मिलने के बाद इसके जख्मों फूलों की तरह महक उठे हैं, जैसे वो तपती धूप में से ठंडी छांव में आ गई हूँ। इसने इसकी तरफ देखा। स्नेक चार्मर, वो कहकर जोर से हंस दी। हाँ, तुम मुझे स्नेक चार्मर कहती ही रहो। मुझे ये भी पता है कि मुझे सांप पकड़ने का तो कोई तजर्बा नहीं, अलबत्ता हिना चार्मर जरूर हो। वो भी जोर से हंस दिया।